और दाना काशिफ अली, दाना अब्दुल कादर, दाना रिजवान यूसुफ और दूर दूर होगा डॉक्टर आना मोहम्मद नासिर, जैसा कि हमारे दरमियान मौजूद है जिन्हें निगरानी खुसूसी कावश जो आज से 15 डेज पहले की चल रही है इस ग्राउंड को तैयार करने के लिए, इसको हमारे आने वाले जितने भी मेहमान थे ताकि गुलाम नबी रिजल्ट कैसा आ रहे उसके लिए राज म्यूचुअल सेंटर मोबाइल दे सर, हम बहुत ज्यादा राज म्यूचुअल सेंटर मदीना टाउन फैसलाबाद और इनके मशकूर इन्होंने हमारे साथ काम किया। टूर्नामेंट की बेटी मोहम्मद सलीम सैरियर, मुजम्मद जावेद, मुश्ताक अहमद, आसिफ अरशद, नासर सुपरवाइजर, माजिद हंजरा, फरमान शरीफ, तारक गाजी, अमजद मुसला, जहांगीर मुसला, सदान सहू, फरमान भट्टी, आसिफ अब्बास, राणा इब्राहिम, अहमद सिद्दीक और दीगर तमाम निहाली दरस उनके भी हम बेहद मजहद हैं। उन्होंने इस टूर्नामेंट के मेटी में कुछ प्रॉब्लम ताकि आज जितनी भी टीमें खेलेंगे उनको किसी किस्म का प्रॉब्लम ना हो। इंतजामिया कमेटी जिन्होंने बड़ा अच्छा अरेंज किया, खाने का अरेंज किया, रहायश का अरेंज किया और लोगों हर किस्म की सहूलियत मुयसर, इसमें अलता परिदी, रमजान भट्टी, अरफान मुजम्मल मुसला, अरसलान परवेज मुसला, अज्जाज रियाज, नावीद नजीर, अलता शरबत, ये हमारे साथ शाना में शाना इंशाल्लाह 3 दिन क्रिकेट लीग में चलेंगे। जैसा कि मैंने आनर ऑफ निहारी आवेश बेग की तरफ से पहले पहले जिन्होंने ये सारी इन स्टूडेंट्स की बेहतरी के लिए ये प्रोग्राम बनाया, इसमें उन्होंने पहला इनाम जीतने वाली टीम के लिए 10,000 में अनाउंस किया हुआ है, जो कि कमांड ट्रॉफी उनके हैंड ओवर किया जाएगा। देखते हैं कौन कौन इसमें कैसा जो विनर आएगा। इसके साथ दूसरा इनाम 5,000 रुपया कमांड ट्रॉफी और दूसरे इनाम ऐसे भी रखे गए हैं जो प्लेयर सबसे अच्छा कैच करता है, सबसे ज्यादा विकेट लेता है, सबसे ज्यादा रन बनाता है, उनके लिए दीगर तीन मारा की भी निशानदेही की गई है। ठीक है, आज महाकाल निहारी के दल का जिक्र आ रहा है कि गालपुर दूसरा अरेंज चलना है, सबसे पहले लाहौर लाहौर किया गया, उसके बाद इस्लामाबाद में अरेंज किया गया, उसके बाद के फैसलाबाद मारा वाला मिला के 17 एरिया का मुकाबला किया गया। इसके लिए यहां जनाब मिर्जा वेस साहब के सामने मशहूर है कि उन्होंने 11 की सिलेक्शन के लिए इजाजत दे दी। ये सारा प्रोग्राम राणा मोहम्मद जावेद इकबाल मरहूम उनके सारे साथ और इन जवानों को एक नई विजन देने के लिए नई सोच चौधरी रफीक मोहम्मद जफर वो आपस में प्यार और उसको बढ़ाने के लिए सलाह किया जा रहा है। हमारे खुशी मेहमान आज के मैं दोबारा से अनाउंस करता जाऊंगा, हमारे दरमियान मौजूद है राणा अहमद सईद साहब, राणा अब्दुल कादर कदीर खान साहब और मियां अहमद खान साहब, अहमद यार साहब ये हमारे दरमियान मौजूद हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि आपके सामने आप देख रहे हैं कि तमाम प्लेयर ग्राउंड में अपनी अपनी नशिस्तें संभाल चुके हैं और ओपनिंग जो प्लेयर है अभी इस इंतजार में है कि आप उसे बॉल दी जाए और वो अपने बैट पहने अपने तरीके से इस्तेमाल कर सके और जो बॉलर है वो आते हैं वो इस इंतजार में है कि हमने पीछे रहनी है कैसे कैसे करना है कैसे को आज आपको देखने का मजा मिलेगा आएगा इंशाल्लाह। जी रिजल्ट बता दीजिए, रिजल्ट कैसा है?
यार एक एक कुर्सी भी उत्थे फड़ लै इत्थे इत्थे खड़ो क्योंकि मेरे तो लक ही दर्द करन लग जाएगा कुर्सी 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 का शुक्र कुर्सी फड़ लै بسم اللہ الرحمن الرحیم انہوں نے کہا اس لیے چلاو جس لیے کوئی ویلا ٹائم ہو کوئی کچھ نہیں کچھ بھی نہیں کوئی سکور نہیں ہے مطلب جو بنانگے وہ دس دے انہوں پیر نہیں دس دے بسم اللہ الرحمن الرحیم میچ کا آغاز کیا جاتا ہے بسم اللہ 11 ورسز ٹائیگر 11 یار ساؤنڈ تو بند کر قدوس ہے انہوں نے کہا ساؤنڈ تو بند کرو ویاہ تو تھوڑی آ رہے گے غلام محمد ہے بالر سامنا کریں گے شمیم عمدہ شاٹ شمیم کی ایک ہی رن بن سکے گا غلام محمد سامنا کریں گے قربان ٹائیگر 11 کی اوپننگ بیٹس مین غلام بال کرنے کے لیے آئے بال کیا شارٹ پچ بال تھا صحیح پک نہیں کر سکے ایک رن کے لیے نو بال ہوا ہائٹ کا نو بال دیا گیا ہے غلام محمد سامنا کریں گے شمیم
عدنان فرید، منصور احمد، غلام احمد آئے بال کی، اور اتنا ہی اچھا شاٹ شمیم کا 6 رن کے لیے بال باؤنڈری لائن سے باہر، بہت عمدہ شاٹ شمیم کی، سلو بال تھی جو اچھا پک کیا شمیم نے۔ جناب یہ ابھی شمیم اختر صاحب نے، شمیم سامنا کریں گے غلام احمد کا، بال کرنے کے لیے تیار، آئے بال کی اور اچھی بال، فل لینتھ ڈلیوری، شمیم بالکل سمجھ نہیں سکے۔ شمیم سامنا کریں گے غلام محمد کا، پہلے اوور کا کھیل جاری، غلام محمد بال کرنے کے لیے آئے، بال کی اور اچھا کیچ، بہت عمدہ کیچ اللہ تعالیٰ کا، جتنی تعریف کی جائے کم ہے، بہت ہی عمدہ ڈائی لگا کر اللہ تعالیٰ نے کیچ کیا، ایڈی خوشی کا اظہار کرتے ہوئے، عمدہ کیپنگ ایڈی صاحب کی، نئے آنے والے بیٹ غلام رسول، آپ کو بتا دیں غلام رسول اور غلام محمد دونوں بھائی ہیں جو دونوں مخالف ٹیم سے ایک دوسرے کے مخالف کھیل رہے ہیں، غلام رسول سامنا کریں گے غلام محمد کا، دیکھتے ہیں کیسا پک کرتے ہیں بال کو، اچھا بال لیکن فل لینتھ تھا، وکٹ کے پیچھے جا کر گرا، نو بال، فری ہٹ، عمدہ شاٹ غلام رسول کی، 6 رن کے لیے بال باؤنڈری لائن سے باہر، غلام رسول کچھ اچھی بالنگ نہیں کی، غلام محمد نے کافی مہنگا ثابت ہوا، پہلے اوور اختتام پر سکور 17، ٹائیگر کرکٹ کلب جن کو سپانسر کیا ہے مرحبا آٹا نے، یہ آپ کو نیا براہ راست دکھانے کے لیے مرحبا آٹا کا خصوصی تعاون، مرحبا آٹا یونائٹیڈ فلور مل چونیا، بال کرنے کے لیے آئے عبدالرؤف، سامنا کریں گے قربان، عبدالرؤف کی شارٹ پچ بال، گراؤنڈ شاٹ تھا، مس فیلڈ ہوا، اچھا شاٹ تھا، عبدالرؤف بال کرنے کے لیے تیار، عبدالرؤف بال کریں گے قربان کو، عبدالرؤف آئے بال کی، اچھا شاٹ قربان کا، ذرا گراؤنڈ شاٹ، 2 رن تک، قربان صاحب نے پھر 2 رن حاصل کیے،
رو صاحب بہترین انداز میں ہے اس عالم میں کہ میں بھی کوئی نہ کوئی وکٹ حاصل کروں. بہترین رہا, انہوں نے ایک وکٹ بھی حاصل کی, 217 رن ملے لیکن ایک وکٹ کا نقصان بھی ہوا. تو امید رکھتے ہیں کہ رو صاحب اوور میں ضرور ایک وکٹ حاصل کریں گے. آپ کے سامنے آپ کا رو فائر بال کی اچھا سنگل لینے کی کوشش کی, بال ایک ہی رن بن سکا. غلام رسول اور عبدالرؤف بال کریں گے, سامنا کریں گے غلام رسول. اچھا گراؤنڈ شاٹ کھیلا غلام رسول نے, ایک ہی رن بن پائے گا. مس فیلڈ ہوئی, ایک رن کا اضافہ. اچھی شارٹ لینتھ بال تھی, گراؤنڈ شاٹ کھیلا قربان نے, ایک ہی رن کا اضافہ. عبدالرؤف صاحب بہترین انداز میں فارم میں بولنگ کروا رہے ہیں, کوئی بھی اس چیز سے وہ بچ رہے ہیں کہ کوئی بھی ایسا سٹروک نہ کھیلا جائے جو کہ گراؤنڈ سے باہر چلا جائے. تو امید ہے کہ وہ اپنی بالنگ لینتھ کو ضرور کنٹرول میں بھی رکھیں گے اور اچھی بالنگ بھی کروائیں گے. اور ایک عبدالرؤف کریں گے, جناب عبدالرؤف بال کریں گے غلام رسول کو. اچھا یارکر لینتھ بال تھا, ایک رن کا اضافہ. مس فیلڈ اور سنگل ہی لینا پڑا, ایک رن پہ اتفاق. اس کے ساتھ ہی دو اوور اختتام, دو اوور کا اختتام اور 25 رن, 25 رن اپنے اوور میں 8 رن دیے ہیں. 25 رن کلب کے اور بسم اللہ کے کلب اس انداز میں رنز کو کیسے روکا جائے. علی حذیفہ شکریہ, علی حذیفہ آئی ایم فائن, تھینک یو. نئی بالنگ آپ کے سامنے پیش کرنے کے لیے نئے آنے والے بالر ہیں, دیکھتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں فارم میں. سلیم, یہ سلیم ظفر ہے یا سلیم ہے؟ ظفر, محمد ظفر ہیں بالر. آئے بال کی شارٹ لینتھ بال تھا, ایک رن کا مس فیلڈ, ایک رن کا اضافہ. سکور بڑھتا ہوا 26. اوور تھرو تو رن ہے کیا؟ کوئی دوبارہ سے آپ کے سامنے اور عمدہ کیچ تھا, اللہ تعالیٰ نے مس کیا. ایڈی صاحب کا شاندار کیچ لیکن اس کو اویل نہیں کر سکے. اللہ دیتا اور افیڈی جنہوں نے پہلے اوور میں ایک شاندار کیچ لے کے شمیم کو پبلین کی راہ دکھائی لیکن اس کو اتنا اچھا پک نہیں کر سکے, بال تھوڑا سا آگے گرا. محمد ظفر آئے بال کی, اچھا بال ظفر کا, تھوڑا نیچے رہا. غلام رسول بیٹ دیکھو لے, غلام نبی کو لے لے, ہاں منگا لے. بسم اللہ کرکٹ کلب بہترین انداز میں ان کے جتنے بھی کھلاڑی ہیں. ظفر اقبال صاحب آپ کے سامنے بال, اچھا شاٹ اس کو کھیلا گیا, لگتا ہے ایک رن ہی بنے گا جس میں یوسف صاحب نے بال کو کنٹرول کیا اور ایک رن بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں ٹائیگر کرکٹ کلب. ظفر صاحب کا جو اوور ہے لگتا ہے بال کر دیا عمدہ, بہت عمدہ بالنگ کریں گے ضرور کیونکہ ان کا انداز بھی ایسا تھا کہ انہوں نے اپنی پہلے 3 بالوں پہ جو ہے کھلاڑی کو ہلنے نہیں دیا اور اس کے ساتھ چوتھی بال پہ اپنے
जैसा कि मैं पहले भी बता रहा था, किसान क्रिकेट क्लब के जवान जो है देखने में आज बहुत जोशीले नजर आ रहे हैं। टाइगर क्रिकेट क्लब शुरू में जब 17 रन बनाए हैं, क्यों लगता था जैसे बहुत ज्यादा एवरेज ले जाएंगे। अभी नया जो खिलाड़ी आया है टाइगर क्रिकेट क्लब का, कामरान शाह साहब, कामरान शाह देखें उनका खड़े होने का अंदाज जो है, अजाज पाकिस्तानी क्रिकेट प्लेयर बैनल अकवामी जनाब अजाज साहब के जैसा है। देखते हैं अजाज की तरह खेलते भी है कि नहीं खेलते, देखिए बहुत बेहतरीन साथ से और बाल रही जिसमें वो कोई शाह जी बाल को बता है क्योंकि जफर इकबाल साहब बेहतरीन फॉर्म में जा रहे हैं। जफर इकबाल साहब का स्थान नहीं है, देखिए इसके साथ ही ओवर खत्म हुआ। जफर इकबाल साहब का बेहतरीन रहा ओवर में, 28 ओवर में 28 रन हासिल करने में कामयाब रही टाइगर क्रिकेट क्लब। 28 रन बनाए टाइगर क्रिकेट क्लब ने और 3 विकेट के नुकसान से जिताया अली जफर, विकेट हो गई है और 2 विकेट गिर चुकी है और 3 ओवर हो चुके हैं। अली जफर शुक्रिया, मोहम्मद अदनान फरीदी शुक्रिया मैच देखने का, बेहतरीन अंदाज में खेला और बॉलिंग क्लब की बेहतरीन रही। अभी आपके सामने जनाब रन आफ्टर राउ साहब बॉल के लिए, अब जरा बॉल करने के लिए आए और बॉल खेली गई और बेहतरीन जो है अच्छी बॉल, बहुत अच्छी फील्ड, इतनी मुश्किल बॉल को एक अच्छे अंदाज में डिफेंड किया। गुलाम मोहम्मद अब्दुल रऊफ बॉल करने के लिए आए और बॉल की उम्दा शॉट गुलाम रसूल की जानिब से एक रन का इजाफा। कामरान शाह साहब जैसा कि मैंने पहले भी कहा, उनका खड़े होने का अंदाज और उनका बैट पकड़ने का अंदाज जारहाना है। देखते हैं बॉलिंग के लिए जनाब राणा अब्दुल रऊफ साहब तो बॉल करवाएगी, बहुत उम्दा बॉल अब्दुल रऊफ का। एक्चुअली मैंने कामरान शाह बिल्कुल समझ नहीं सके जो है फैसलाबाद गुजरावाला से सरफराज अहमद भट्टू शुक्रिया, वाइट बॉल हुआ अब्दुल रऊफ का, अंपायर का इशारा कुछ नहीं, नो वाइट बॉल और वाइट सी वाइट बॉल होगी शायद, वाइट बॉल भी अंपायर का इशारा वाइट बॉल की तरफ गया है। रिजल्ट बता दीजिए, रिजल्ट कैसा है? अब्दुल रऊफ आए बॉल की उम्दा बॉल अब्दुल रऊफ की, बॉलर है और टाइगर क्रिकेट क्लब, मैंने जैसा कि अभी बॉल बैट पे नहीं आ रही और उनका ख्याल है कि जैसे ही बॉल बैट पे आए मैं ग्राउंड से बाहर फेंकूंगा। अब्दुल रऊफ उम्दा बॉल की काफी हाइट, देखना है पकड़ेंगे और कैच और उम्दा कैच बॉल खिलाने के लिए राणा अब्दुल रऊफ तैयार है तो उन्होंने गलत स्ट्रोक खेल दिया, अब्दुल रऊफ को स्ट्रोक नहीं खेलना चाहिए था तो वो अपनी इसी तरह बगैर ओवर में जनाब इसके साथ अभी नए खिलाड़ी जो है जनाब मिर्जा अवैस बैग साहब जो के नुमाइंदगी भी कर रहे हैं टाइगर क्रिकेट क्लब की लाहौर से, जो के मिर्जा अवैस बैग शाम की निस्बत है लिहाजा आए हैं शमूलियत की, इसीलिए लाहौर टाइगर सामना करेंगे और गुलाम रसूल देखते हैं आज बॉलर है अब्दुल रऊफ वो कैसा परफॉर्म करते हैं।
سر فراز بتائیے گا رزلٹ کیسا ہے عبدالرؤف آئے بال کی بہت اچھی بال بہت عمدہ نبی تولی بالنگ عبدالرؤف کی اور اس طرح اوور اختتام ہوا عبدالرؤف کا چار اوور کے اختتام پر سامنا کریں گے مرزا ویس بیگ محمدی نہاری اس کے آنر مرزا ویس بیگ سرفراز رزلٹ بتا دیجیے گا رزلٹ کیسا ہے زفا بہت اچھے محمد ظفر جنہوں نے اپنا عمدہ اگلا اسپیل بہت عمدہ کیا ظفر ایک ہی رن کا اضافہ اور ایک رن بنانے میں کامیاب ہے غلام محمد ہلکے بیٹ نہ کھیلنا بھاری بیٹ نال بھاری نال پھر ٹھیک ہے بہت زیادہ فارم میں ٹائیگر کرکٹ کلب ان کا آغاز بہت اچھا تھا جب صاحب آئے ہیں بالنگ کے لیے اور بال فرمائی کی اور اچھا بال صاحب بھی اپنی آج بہت زیادہ بہت اچھا بال ظفر کا عمدہ لینتھ کے ساتھ بریک کرتے ہیں ظفر ظفر آئے بال کرنے کے لیے اچھا شاٹ بال ہوا میں فیلڈر نے بالکل ٹرائی نہیں کی ایک رن کا اضافہ سامنا کریں گے مرزا ویس بے راجا شاہ صاحب شکریہ سرفراز ظفر محمد ظفر بال کریں گے مرزا ویس بے کو آئے بال کی اچھی بال لیکن باہر آف سٹمپ سے باہر امپائر نے وائٹ بال قرار دی ایک رن کا اضافہ ظفر بال کریں گے مرزا ویس بیگ کو آئے بال کی اچھا بال باڈی کے ساتھ لگا ایک رن کا اضافہ ظفر عمدہ بال کرتے ہوئے